बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। कल 21 तारीख को इस्लामाबाद में जुडिशल कमीशन का इजलास होना है। उसमें दो खबरें हैं। पहली खबर यह है कि जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर कुछ रूल्स की मंजूरी के लिए, जिसमें जस्टिस जमाल खान मंदोखेल की सरबराही में एक कमेटी बनाई थी चीफ जस्टिस याया आफरीदी ने, जिसको खत भी लिखा था जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने, और उन्होंने कहा कि ये बड़ा वो मुश्किल तरीन अदलिया के ऊपर वक्त है जहां पे जो एग्जीक्यूटिव है यानी हुकूमत की ओवर रीच का इम्कान बहुत ज्यादा है, जिस पर उन्होंने उनको जवाब लिखा था। अब रूल्स क्या होंगे कि आइंदा हाई कोर्ट में जज कौन तैनात हुआ करेगा या चीफ जस्टिस कौन बनेगा, सुप्रीम कोर्ट में जज एलिवेट होगा तो उसके लिए क्या क्राइटेरिया होना चाहिए, क्या फार्मूला अपनाया जाएगा। लेकिन इससे भी बड़ी खबर क्या है? इससे बड़ी खबर यह है कि जुडिशल कमीशन, जिसमें जाहिरन हुकूमत या हुकूमत की हिमायत करने वालों की अक्सरियत है, उसने कल जो आईनी बेंच है उसका भी फैसला करना है। क्यों? जो एजेंडा सामने आया है, आप जानते हैं कि अब ये दिसंबर का महीना है और 4 जनवरी को यानी आज से चंद रोज, गालिबन 2 हफ्ते के बाद आईनी बेंच की मुद्दत खत्म हो जाएगी। और आईनी बेंच की मुद्दत खत्म होने का मतलब यह है कि जो 7 रुकनी बेंच है, अब वो जुडिशल कमीशन चाहे तो जरूरी नहीं कि उसमें ये जस्टिस अमीनुद्दीन खान ही हो सकता है कि उसके अंदर जस्टिस याया आफरीदी को शामिल कर लिया जाए। एक मिसाल दे रहा हूं, तो उसको चेंज किया जा सकता है। लेकिन उसका जो एजेंडा जारी किया गया है, उस एजेंडे के हवाले से 2 चीजें हैं। कल 11:30 बजे इजलास है और उसमें बताया गया, नंबर 1, एक्सटेंशन ऑफ टाइम ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। दूसरा लिखा गया, एनी अदर एजेंडा आइटम विद द परमिशन ऑफ द चेयर। यानी उसमें जाहिरन ये नहीं लिखा गया कि जुडिशल कमीशन के रूल्स के हवाले से नंबर 1 ये बताया गया है कि जो एक्सटेंशन है एनी बेंच की वो, और नंबर 2 ये कहा गया है कि अगर कोई और एजेंडा हो तो ये कल है। अब सवाल ये है कि ये जो कल एजेंडा जो आया है और जिसके तहत कल इजलास होना है, उस इजलास के हवाले से खबरें ये हैं कि आप तोसी तो चले कर लेंगे, ये बात समझ आती है। अब जो आखिरी इजलास हुआ था, उस इजलास में जनाबे जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने खुद को वोट किया था और खुद को वोट करके वो आईनी बेंच के सरबराह बन गए थे। अब कल जो है, अगर जनाबे जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जनाबे मंदोखेल, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, ये दोनों जज साहिबान खुद को वोट करेंगे तो तब ही ये जो आईनी बेंच है वो बरकरार रह सकता है। अब सवाल यह है कि अगर जाहिर है कि कल जुडिशल कमीशन के इजलास के अंदर कल 2 जजेस जो हैं, चीफ जस्टिस को छोड़ के जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर और चीफ जस्टिस को भी शामिल कर लिया जाए, और तहरीक इंसाफ के जो 2 लोग हैं अगर वो भी कहें कि आप जो है वो नया आईनी बेंच तश्कील दिया जाए, तो फिर क्या होगा? क्या आईनी बेंच को तोसी दी जाएगी, नया बेंच बनाया जाएगा, या ये भी वोट देंगे कि आप इनको बनाएं, या फिर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल और जस्टिस अमीनुद्दीन खान खुद को ही वोट करेंगे कि जनाब नहीं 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 नहीं, नहीं वो तो हम जो है हमें ही रखा जाए। तो क्या ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं होगा जो हम हुकूमतों पे और सियासतदानों पे अप्लाई करते हैं? ये एक बड़ा वैलिड सवाल है। और फिर बताया गया कि हो सकता है कि कल वो पहले जुडिशल कमीशन के रूल्स को मंजूर करें और उसके बाद कहा जाए जी ये खुफिया वोटिंग होगी। तो खुफिया वोटिंग में तो पता नहीं चलेगा ना जी कि जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने या जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने किसको वोट किया है। लेकिन अब सवाल यह है कि आप जब ये कहते हैं कि जो ट्रांसपेरेंसी है वो आनी चाहिए, तो उस ट्रांसपेरेंसी के हवाले से फिर ये सवालात बड़े जायज हैं कि लोगों को पता होना चाहिए कि किस रुकन ने किसको वोट किया और किसने वोट नहीं किया। ये पाकिस्तान के लोगों का हक है कि उनको पता चले ताकि शफाफियत हो। वरना तो फिर जाहिर है ये हुकूमत के हाथ में है, और हुकूमत के हाथ में होगा तो फिर आप उस चीज को रोक नहीं सकते, और जो उनकी मर्जी होगी उसके अकॉर्डिंगली वो चलते जाएंगे। ये तो हो रहा है इशारा दस्तूर के ऊपर, लेकिन कुछ बातें और भी हैं, और वो बातें जरा हुकूमत के लिए खतरनाक है। एक तो मैंने आपको कल बताया था कि तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का कल इजलास था और वो इजलास कल मौखर कर दिया गया। फिर हमें बताया गया वो इजलास आज होगा, और मेरी इत्तलात के मुताबिक इस वक्त इजलास शुरू है। हो सकता है अब ये आपसे थोड़ी देर के बाद उसका एलामिया भी जारी हो जाए
جس کے بعد صورتحال واضح ہو جائے گی جو حکومت اور اپوزیشن کے درمیان مذاکرات ہیں. میں آپ کو سچی بات بتاؤں, وزیروں مشیروں کے رنگ اڑے ہوئے ہیں. آج ایاز صادق صاحب کہہ رہے تھے جی مجھے منت کرنی پڑی تو میں کر کے پی ٹی آئی سے مذاکرات کی بات کروں گا. خواجہ آصف کوئی اور بانسری بجا رہے ہیں. آج ان کے بیرسٹر عقیل ملک صاحب جو مشیر ہیں وزیر اعظم کے, وہ کہتے ہیں جی حکومت نے تحریک انصاف کے ساتھ مذاکرات شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے, اور انہوں نے کہا کہ کل یا اس ہفتے کے آخر تک یعنی اگلے 2-3 دن کے اندر ہم مذاکراتی کمیٹی بنا دیں گے, اور پہلی میٹنگ یا اس کا جو بیٹھنا ہے وہ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق صاحب کے آفس میں ہوگا, اور اس کے اندر ہم ٹی او آرز طے کریں گے کہ ہم نے بات کیا کرنی ہے. آج میں جسٹس کہنے لگا تھا, آج جیو نیوز کے اوپر شہزاد اقبال کے شو کے اندر جو انالیسس تھا وہ یہ تھا کہ جی نون لیگ کے ذرائع بتا رہے ہیں کہ جی نواز شریف بھی مذاکرات کے اوپر آمادگی کا اظہار کر دیں گے. بصد احترام, میاں صاحب نے کیا فیصلہ کرنا ہے؟ یہ فیصلہ انہوں نے کرنا ہے جن کی بنیاد پہ میاں صاحب لاہور سے قومی اسمبلی پہنچ گئے, اور وہ پولنگ سٹیشن سے نہیں پہنچے. انفارچونیٹلی یہ بات ہے, کیونکہ خاکسار اس دن ریکارڈ پہ موجود ہے. ان کے حلقے کو میں نے صبح سے لے کے شام تک کور کیا تھا, اور الیکشن سے پہلے میں نے سروے بھی وہاں پہ خود کیا تھا, اور یہ آپ سب لوگ جانتے ہیں. میاں صاحب نے فیصلہ نہیں کرنا, یہ انہوں نے فیصلہ کرنا ہے. جب میاں صاحب کو کہا گیا تھا آپ رکن قومی اسمبلی بن گئے ہیں, تو پھر کہا گیا جی اگر تو عمران خان نظام کی مخالفت سے پیچھے ہٹ گئے تو ان کو پہلے پشاور اور پھر بنی گالہ منتقل کرنے پہ غور ہو سکتا ہے. بھائی پاکستان کی قوم کو نا الو نہ سمجھو. پورا پاکستان جانتا ہے کہ عمران خان کو یہ آپشن بہت پہلے دی گئی تھی کہ آپ کو ڈیالہ منتقل کر دیتے ہیں, اور سوری آپ کو بنی گالہ منتقل کر دیتے ہیں, آپ جس کو کہتے ہیں اس کو وزیر اعظم بھی بنا دیتے ہیں, آپ بس خاموش ہو کے بیٹھ جائیں. اس کی تصدیق علیمہ خان کر چکی ہیں. اس میں نیا کیا ہے؟ عمران خان کو کہا گیا, اور عمران خان بار بار ایک بات کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں نہ تو میں نواز شریف ہوں اور نہ میں آصف زرداری ہوں, اور میں اس کو سسٹم کو ثابت کروں گا. اور عمران خان کے بدترین مخالف بھی مانتے ہیں کہ عمران خان نے جس وقار کے ساتھ, جس دلیری کے ساتھ جیل کاٹی ہے اور کاٹ رہے ہیں, وہ پاکستان میں کم لوگوں کو نصیب ہوئی ہے. شاید ہی کسی کو نصیب ہوئی ہو. سال مشکل ہو جاتا ہے پاکستان میں, شاید میرے جیسے کمزور شخص کو تو سال بھی بڑا دور ہے, ہم تو پہلے ہی سرنڈر کر دیں. سچی بات کہنی چاہیے. لیکن جو اعصاب عمران خان کے ہیں وہ پاکستان میں کم لوگوں کے ہیں. تو اب اس حوالے سے وہ کہتے ہیں, تو اب اس حوالے سے جو ایک ٹویٹ ہے وہ جناب عارف الوی کا ہے. اور میں آپ کو ایک اور بات بھی بتاؤں, حکومت اور تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹیاں اگر بن بھی جائیں, ملنا بھی شروع کر دیں, تو امید زیادہ نہ رکھیے گا. فیصلہ یہاں نہیں ہونا, وہ کہیں اور فیصلہ ہے, اور وہ آپ کو پتہ بھی نہیں چل رہا کہ وہاں پہ بات چیت ہو رہی ہے نہیں ہو رہی, کون کر رہا ہے, ڈائریکٹ کر رہا ہے تو کون کر رہا ہے. بس میں یہ آپ کو پہلے بھی اشارہ دیا, آج پھر اشارہ دے رہا ہوں. یہ سامنے ہے, یہ آپ کے میرے لیے کہ دیکھیں جی وہ مذاکرات ہو رہے ہیں جی, مل رہے ہیں جی, بریک تھرو ہو گیا جی, فلاں ہو گیا جی, یہ ہو گیا. سب کو پتا ہے کہ وہاں فیصلہ نہیں ہونا, کیمروں کے سامنے فیصلہ نہیں ہونا. جہاں ہونا ہے وہاں جو چل رہا ہے وہ ہمیں پتا ہے. اس پہ ٹویٹ ذرا عارف الوی کا معنی خیز ہے. انہوں نے 20 تاریخ یعنی آج کی تاریخ میں ٹویٹ کیا اور کہا کہ انہوں نے مبارکباد تو پاکستان کرکٹ ٹیم کو دی جو انہوں نے ساؤتھ افریقہ کو ہرایا ہے, لیکن ساؤتھ افریقہ کی اس جیت کے حوالے سے جو انہوں نے لکھا میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. لکھا کہ جب سے عمران خان کے قید سے آزادی کے آثار نمودار ہوئے ہیں, کرکٹ بھی اچھا لگ رہا ہے. ویل پلیڈ بوائز. اب اس میں وہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان کی قید سے آزادی کے آثار, تو آخر کچھ تو ہے جس کی بنیاد کے اوپر یہ آثار نمودار ہونے کی بات کی جا رہی ہے. یہ حکومت اور تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹیوں کے حوالے سے بات نہیں ہے. وما علینا الا البلاغ المبین. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.